आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह लेता हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और बड़ा रहम वाला है। रब्बे ज़िदनी इल्मन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तफ़सीर सीख रहे हैं, जिसकी आज तीसरी क्लास है। आज की क्लास में हम लोग इस्तिआज़ा की हिकमतें, जिसमें कुल 8 हिकमतें बताई गई हैं, सीखेंगे। इससे पहले की 2 क्लास में हमने शैतानी रजीम के मानवी इतलाक़ात और इस्तिआज़ा की शरई हैसियत, औज़ का माना, शैतान और रजीम का माना देखा और समझने की कोशिश की, और ये भी जाना कि इब्लीस शैतान कैसे बना। उलमा ने बयान किया है कि जब हम किसी दीन के काम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र में शामिल होंगे तो यह शैतान तरह तरह से हमारे इस नेकी से भरे काम में रुकावटें पैदा करने की कोशिश करेगा। बल्कि यहाँ तक बताया गया है कि जब भी हम कुरान पढ़ते हैं तो बहुत से लोग उनमें से ऐसे हैं जिनको अरबी समझ में नहीं आती, बस वो एक विर्द की तरह पढ़ लेते हैं। तो शैतान इस पर भी खुश होता है कि हमने उसको समझा नहीं, क्योंकि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में कामयाबी की जो बातें अल्लाह जल्ल शाना ने बताई हैं, जब हम उनको जानेंगे नहीं तो फिर उस पर अमल कैसे करेंगे। इसीलिए उलमा ने बार बार बताया है कि कुरान की 1 या 2 आया पढ़ो, पर उसको जानने और समझने की कोशिश करो। और मैं आपको बताऊं, जब भी हम कुरान को समझकर पढ़ने की कोशिश करते हैं तो इतना सुकून मिलता है, दिल को ऐसी राहत मिलती है कि बस उसका ज़िक्र ही नहीं किया जा सकता। तो आइए शुरू करते हैं और ये जानते हैं कि इस्तिआज़ा की हिकमतें क्या हैं। इस्तिआज़ा की हिकमतें। इस्तिआज़ा का माना व मफ़हूम और उसके मुख्तलिफ़ इतलाक़ात समझ लेने के बाद अब ज़हनों में ये सवाल पैदा हो सकता है कि इसकी हिकमत व मसलहत क्या है। आखिर मुसलमानों को शैतानी रजीम से, ख्वाह वो इब्लीस हो, शयातीन इंसो जिन हो या खसाइल ज़मीमा की सूरत में जिन से शैतनत हो, पनाह मांगना क्यों ज़रूरी है? इसके मकासद व नताइज क्या हैं? इस हुक्म की मुतअद्दिद हिकमतें हैं, जिनमें से चंद एक का ज़िक्र यहाँ किया जा रहा है। पहली हिकमत, शैतानी क़ुव्वतों के मुकाबले में उलूही हिफाजत व निगहदाश्त की तलब। देखिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम की पहली हिकमत यह है कि जब इब्लीस ने बारगाह रबूबियत में तमर्रुद व इन्हिराफ की राह अख्तियार की और उसके नतीजे में उसे मरदून व मलून बनाकर भगा दिया गया, तो उसने बनी नूह इंसान और बिलखुसूस मुसलमानों को राय हक से गुमराह करने का हलफ उठाया। ये बात आप सभी जानते हैं, और इस अज़्म का इजहार उसी मौके पर बरमला उसने कर दिया, जिसका ज़िक्र कुरान हकीम में इस तरह मौजूद है। काला फबे इज़्ज़तिक ला उग़विअन्नहुम अजमईन इल्ला इबादिका मिनहुमुल मुख़लसीन। शैतान बोला, तेरी इज़्ज़त की कसम, ज़रूर मैं उन सब को गुमराह कर दूंगा सिवाय तेरे उन बरगज़ीदा बंदों के जो मेरे और नफ्स के फरेबों से खुलासी पा चुके हैं। इसके बाद शैतान की पैरवी करने वालों के मुतालिक इरशाद बारी ताला है, काला फल हक्का वल हक्का अक़ूलो ला अमलान्ना जहन्नमा मिनका व मिम्मन तबिअका मिनहुम अजमईन। फरमाया, तो सच ये है और मैं सच ही फरमाता हूँ, बेशक मैं भी यकीनन जहन्नम भर दूंगा तुझसे और उन सब से जो इनमें से तेरी पैरवी करेंगे। इसी तरह एक और मकाम पर शैतान के इस अज़्म का बयान है और उसे इस दुनियाए आबोगिल में अपना काम सर अंजाम देने की आज़ादी और मोहलत मिल जाने का भी ज़िक्र है। काला रब्बि बिमा अग़वैतनी लउज़य्यिनन्ना लहुम फ़िल अर्ज़ि व लउग़वियन्नहुम अजमईन इल्ला इबादका मिनहुमुल मुख़लसीन। इब्लीस ने कहा, ऐ परवरदिगार, इस सबब से जो तूने मुझे गुमराह किया, मैं भी यकीनन उनके लिए ज़मीन में गुनाहों और नाफरमानियों को खूब आरास्ता व खुशनुमा बना दूंगा और उन सब को ज़रूर गुमराह करके रहूँगा सिवाय तेरे उन बरगज़ीदा बंदों के जो मेरे और नफ्स के फरेबों से खुलासी पा चुके हैं। आप देख लीजिए किस तरीके से इब्लीस ने खुदावंद करीम से ये बातें कही हैं कि वो अपनी फरेबियों से, जालसाजियों से, गुनाहों और नाफरमानियों को
اتنے حسین حسین صورت میں بنا کر ہم سب کے سامنے پیش کرے گا کہ ہم سب اس کے جال میں آ جائیں، لیکن ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اس کے ہر مکاریوں کو، ہر فریبیوں اور ناکامیوں کو ناکام کرنا ہے۔ مذکورہ بالا آیات سے یہ بات مترشح ہو گئی کہ شیطانی طاقت نسل انسانی کو راہ ہدایت سے بھٹکانے اور گمراہی اور ضلالت کے گڑھوں میں دھکیلنے کے لیے مصروف کار ہے، اور اس کی یہ کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ انسان کو اپنے ساتھ ملا لے۔ اس مقصد کے لیے وہ طرح طرح کے حربے استعمال کرتی ہے۔ قرآن مجید میں اس کا ذکر یوں آتا ہے: ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین۔ پھر میں یقیناً ان کے آگے سے اور ان کے پیچھے سے، ان کے دائیں سے اور ان کے بائیں سے ان کے پاس آؤں گا، اور نتیجتاً تو ان میں سے اکثر لوگوں کو شکر گزار نہ پائے گا۔ آپ دیکھ لیجئے شیطان نے خداوند کریم سے کس طرح سے باتیں کی ہیں اور کیسے کیسے وعدے کیے ہیں کہ وہ ہم سب کو کیسے کیسے بہکاتا رہے گا۔ ایک اور مقام پر مذکور ہے: آنہ اللہ وقال لأتخذن من عبادک نصیبا مفروضا ولأضلنہم ولأمنینہم ولأمرنہم فلیبتکن آذان الانعام ولآمرنہم فلیغیرن خلق اللہ ومن یتخذ الشیطان ولیا من دون اللہ فقد خسر خسرانا مبینا۔ جس پر اللہ نے لعنت کی ہے اور جس نے کہا تھا کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک معین حصہ اپنے لیے ضرور لے لوں گا، میں انہیں ضرور گمراہ کر دوں گا اور ضرور انہیں غلط امیدیں دلاؤں گا اور انہیں ضرور حکم دیتا رہوں گا، سو وہ یقیناً اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کو بدلہ کریں گے، اور جو کوئی اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو دوست بنا لے تو واقعی وہ صریح نقصان میں رہا۔ جب راہ حق سے بہکانے کی کوشش متعدد انواع و اقسام کی ہوں اور کئی محاذوں پر گمراہی و ضلالت کے لیے جنگ ہو رہی ہو تو ان سے بچاؤ کے لیے انسان خود کو کافی نہیں سمجھتا، اور پھر شیطانی گمراہی کا یہ عالم ہے کہ اکثر اوقات انسان کو اپنے عقائد و اعمال کی صحت و حقانیت پر یقین رہتا ہے اور وہ خود کو غلط راستے پر تصور ہی نہیں کرتا، جبکہ دوسروں کو گمراہ قرار دیتا رہتا ہے۔ جب کسی کو اپنی گمراہی کا شعور بھی نہ ہو تو اسے راہ حق کے تلاش کرنے کی آرزو، سعی اور کاوش کس طرح نصیب ہو سکتی ہے؟ چنانچہ انسان اس صحرائے حیات میں، جس میں ہر سو دجل و فریب اور مکر و ضلالت کی آندھیاں چل رہی ہوں، خود کو صرف اپنی عقل و فہم کی بنا پر محفوظ و مامون نہیں کر سکتا۔ اسے یقیناً کسی ایسی ہستی کے دامن سے وابستہ ہونا ہوگا جو ہادی ہو اور اس کی ہدایت عطا کرنے کی قوت تمام گمراہیوں پر محیط ہو، تاکہ اس کی پناہ میں آ کر انسان کسی شیطانی ضلالت کا شکار نہ ہو سکے، اور یہ معاملہ خود کو احکم الحاکمین کے سپرد کیے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اس نے حکم دیا ہے کہ انسان ہم وقت شیطانی قوتوں کی تباہ کاریوں اور فساد انگیزیوں سے بچنے کے لیے میری پناہ طلب کرے، کیونکہ مجھ پر توکل کرنے والے اور میرے دامن رحمت سے وابستہ رہنے والے شیطان کے دام تزویر میں نہیں آ سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ بار بار شیطان بھی اپنے عزم کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ خدا کے برگزیدہ اور مقبول و منتخب بندوں کے معاملے میں اپنی بے بسی کا اعتراف کر رہا ہے کہ میں ہر ایک کو گمراہ کر سکوں گا، لیکن اللہ کے منتخب بندے میرے دست اضلال سے محفوظ رہیں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، بے شک اسے ان لوگوں پر کچھ بھی غلبہ حاصل نہیں ہے جو ایمان لائے اور اپنے رب پر توکل کرتے ہیں۔ دوسری حکمت شیطانی خصلت افراد کی شر سے پرہیز۔ دیکھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی
جو دوسری حکمت ہے وہ یہ ہے کہ اس دعا کے ذریعے انسان اپنے گرد و نواح میں بسنے والے بے شمار شیطانی خصلت کے حامل افراد کی شر و فساد اور حسد و عداوت سے محفوظ رہے، کیونکہ ابلیس کے علاوہ بھی کئی افراد از قبیل جن و انس ایسے ہیں جو منفی اور تخریبی مقاصد کے لیے دوسرے لوگوں کے جائز حقوق و مفادات کو نقصان پہنچانے پر تلے رہتے ہیں، اور مخالفت و مخاصمت اور بغض و عناد کی وجہ سے دوسروں کے خلاف طرح طرح کی اسکیمیں سوچتے اور منصوبے بناتے رہتے ہیں۔ ایسی تمام سازشی کاوشیں دراصل شیطانیت کی ہی مختلف صورتیں ہیں۔ باری تعالیٰ نے انسان کو ان کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اپنی پناہ حاصل کرنے کی تلقین کی ہے۔ تیسری حکمت خصائل ذمیمہ سے نجات اور روحانی طہارت و تزکیہ۔ شیطانی رجیم چونکہ رذائل اخلاق کی مجسم صورت بھی ہے، اس لیے استعاذہ میں ایک حکمت یہ ہے کہ انسان خود کو بری خصلتوں اور خسیس خواہشات سے پاک رکھے۔ دراصل اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی صفاتی مظہریت کا اہل بنانے کے لیے اس کے باطن کو تمام ناپسندیدہ اوصاف سے منزہ کرنا چاہا ہے۔ رذائل اخلاق کی آلودگیوں سے نجات حاصل کیے بغیر انسان خدا کے اوصاف کے رنگ میں رنگ جاؤ کا مصداق نہیں ہو سکتا۔ آز یا عوز میں التجا کرنے اور وابستہ ہونے دونوں کا معنی پایا جاتا ہے۔ اس لیے حکمت استعاذہ بھی یہی ہے کہ انسان بارگاہ عزتی میں رذائل سے پاک ہونے کی التجا کرے اور فضائل سے متصف ہونے کے لیے اس کے دامن رحمت سے متصل ہو جائے۔ یہ التجا و اتصال اسے طہارت و پاکیزگی بھی عطا کرے گا اور عظمت و فضیلت کے اعلیٰ مقام پر بھی فائز کرے گا۔ گویا استعاذہ اپنی تاثیر کے اعتبار سے نہایت بلند پایہ استغفار ہے۔ چوتھی حکمت شقاوت و بدبختی سے توبہ اور قرب الہی کی طلب۔ استعاذہ کی ایک حکمت انسان کے باطنی کمالات کے حصول سے متعلق ہے۔ شیطان دوری پر اور رجیم ملامت و شقاوت پر دلالت کرتا ہے، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلی کلاس میں اس کے معنی بہت ہی واضح طور پر بتا دیے تھے۔ اگر آپ نے نہیں سنے ہیں تو آپ ہماری پہلی کلاس کی جو ویڈیو ہے اسے دیکھ لیں، وہاں آپ کو اور بھی اچھے ڈھنگ سے سمجھ میں آ جائے گا۔ گویا استعاذہ کے ذریعے انسان کو خدا سے دوری اور شقاوت سے توبہ کی تلقین کی گئی ہے۔ یہ دونوں چیزیں باہم لازم و ملزوم ہیں، کیونکہ خدا سے دوری شقاوت کا سبب ہے اور شقاوت خدا سے دوری قرب الہی کے منافی ہے اور شقاوت سعادت کے، کیونکہ تمام تر روحانی کمال قرب الہی اور سعادت پر منحصر ہے۔ اس لیے انسان کو یہ تعلیم کی گئی ہے کہ وہ خدا سے بعد و شقاوت دونوں سے پناہ مانگے، کہ جب اسے دوری سے نجات ملے گی تو قرب از خود میسر آ جائے گا، اور شقاوت سے نجات ملے گی تو سعادت از خود نصیب ہو جائے گی۔ اس میں ایک اور لطیف نکتہ قابل غور ہے کہ براہ راست قرب و سعادت مانگنے کے بجائے دوری اور شقاوت سے پناہ مانگنے میں ادب اور اظہار تذلیل زیادہ ہے، اور یہی مقصود روحانیت ہے۔ پانچویں حکمت انسان اپنی بے بسی کا اعتراف کرے۔ استعاذہ کی علمی حکمت یہ ہے کہ انسان کو اپنے عجز و بے بسی کا علم ہو جائے اور وہ یہ سمجھ لے کہ میں دینی و دنیوی منافع کے حصول اور بچاؤ پر خود قادر نہیں ہوں۔ جب تک اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان شامل حال نہ ہو، اس وقت تک میں کامیاب و کامران نہیں ہو سکتا۔ یہی وہ احساس اور علم و شعور ہے جو انسان کو صحیح عظمت سے ہمکنار کرتا ہے۔ اگر اس کا فقدان ہو اور انسان خود کو قادر مطلق اور غنی و بے نیاز سمجھ لے تو اس سے غرور و تکبر اور نخوت اور فرعونیت جنم لیتی ہے، جو انسان کی تمام اعلیٰ صلاحیتوں کو غارت کر کے اسے دنیا میں ذلیل و رسوا کر دیتی ہے۔ آداب و شرائط عظمت کا یہی سنگ بنیاد ہے کہ انسان اپنی تمام قوتوں اور صلاحیتوں کے باوجود خود کو عاجز سمجھے اور انہیں بروئے کار لاتے ہوئے بھی صحیح نتائج کے لحاظ سے
रब्बुल आलमीन की रहमत और अता व शफ़क़त का तलबगार रहे। हुक्म इस्तिआज़ा का फ़लसफ़ा यही है कि इंसान को इस दुनिया में कुफ्र व तागूत, फितना व शर और शैतानत की तमाम क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार रहते हुए ये ख़याल एक लम्हे के लिए भी नहीं आना चाहिए कि मैं ख़ुद को महज अपनी ज़ाती सलाहियत की बुनियाद पर शैतानी शर से महफूज और इन बातिल क़ुव्वतों को ज़ेर कर सकता हूँ। यही एहसास अज्ज़ उसे कामयाबी के लिए मज़ीद मज़बूत होने का मुहर्रिक भी फ़राहम करेगा। औज़ बिल्लाह के अल्फाज खुद ही सराहत के साथ इंसान के मोहताज होने और अल्लाह ताला के गनी व बेनियाज होने पर दलालत कर रहे हैं। छठी हिकमत तवाज़ु और इनकिसारी। जब हज़रत इंसान में खुशू व खुज़ू की कैफियत पैदा हो जाती है, जो ज़हन में इस एहसास के जागज़ी हो जाने के बाद दिल में तवाज़ा, इनकिसारी और तज़लील व तज़रीह की नेमत से बहरावर कर देती है, यही हालत फ़िल हकीकत जौहर इबादत और ईमान है। इंसान को अगर ये एहसास और क़ल्बी हालत नसीब हो जाए तो न उससे जुल्म व सितम हो सकता है और न किसी की हक़ तलफ़ी। गोया इस्तिआज़ा का जौहर असली ये है कि इंसान कब्र व नख़ुवत और गुरूर व तमकनत से पाक, आली सिफत, मुनकसिरुल मिजाज और मुतवाज़ा इंसान बन जाए और हर मामले में अपने दिल का रिश्ता उम्मीद सिर्फ़ खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर से वाबस्ता रखे। सातवीं हिकमत तवक्कुल व यकीन। इस्तिआज़ा का अमली पहलू ये है कि इंसान अपने अज्ज़ व इंकिसारी के एतराफ़ और खुशू व खुज़ू के हुसूल के बाद बारगाहे इज़्ज़ी की तरफ कमाल यकीन के साथ मुतवज्जा हो और उससे इस्तिमद अदा करे और फिर उसके लुत्फ़ व एहसान और जूद व सख़ा पर पूरा तवक्कुल रखे। उसे हर फितना व शर और खौफ व गम से पनाह भी मिलेगी और दीगर इनामात से भी नवाजा जाएगा। खुदा से पनाह मांगने का मतलब है कि वो जान ले कि मुझे किसी का शर नुकसान नहीं पहुंचा सकता। जब उसके दिल से दुनिया का खौफ व ख़तर निकल जाएगा तो वो किसी भी तागूती क़ुव्वत और बातिल ताकत के सामने झुक नहीं सकता। इसी फ़िक्र अमल को तौहीद कहते हैं। आठवीं हिकमत हर बातिल के साथ साजगारी से परहेज़। इस्तिआज़ा की एक हिकमत यह है कि इंसान खुद को कभी भी किसी शैतानी, तागूती और बातिल क़ुव्वत के साथ साजगारी के लिए तैयार ना कर सके। जब उसकी दुआ यही हो कि ऐ अल्लाह, मैं हर बातिल से तेरी पनाह मांगता हूँ, तो ये क्यों कर मुमकिन है कि आर्जी व मादी मुनाफ़े और मसाले की खातिर खुदा को छोड़कर कस्ब व बातिल से साजगारी पैदा करें। और यही फ़लसफ़ा तौहीद है। इरशाद बारी ताला है, फ़ला तहिनु वतदु इलस्सल्म व अंतुमुल आलौना वल्लाहु माअकुम वलन यातिरकुम अमालुकुम। बस तुम सुस्ती ना करो और बातिल को सुलह की तरफ ना बुलाओ और तुम ही गालिब आओगे और अल्लाह तुम्हारे साथ है और वो हरगिज़ तुम्हारे आमाल यानी जद्दोजहद बेनतीजा ना जाने देगा। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीना में मदीना से आए हुए विफ्द से बैत इस्लाम ले रहे थे तो उस बैत इस्लाम का मकसद अब्बास बिन इबादा अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बड़े वाशिगाफ लफ्ज़ों में बयान किया। बेशक तुम पैगम्बर इनकलाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अक़दस पर इंसानों में से हर सुर्ख़ व स्याह बातिल क़ुव्वत के अलमबरदार के साथ जंग की बैत कर रहे हो। ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। इस्तिआज़ा का फ़लसफ़ा यही है कि खुदा की पनाह में आकर दुनिया में हर बातिल और कुफ्र व तागूत के ख़िलाफ़ अलम जिहाद बुलंद किया जाए। शैतानत से खुदा की पनाह तलब करके फिर अपनी अमली ज़िंदगी में कस्ब व दज्ल, जुल्म व जबर, कुफ्र व असियाँ और शैतानत के दीगर मज़ाहिर से साजगारी पैदा करना और उनकी हिमायत करना सरीह मुनाफ़िक़त और मज़हब से धोखा और फ़रेब है।
اسی وجہ سے قرآن ہر شیطانی قوت کے ساتھ غیر مصالحانہ مخاصمت کی تلقین کرتا ہے۔ ارشاد ربانی ہے، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا، بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے تو تم بھی اسے دشمن سمجھو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر، مکر و فریب سے محفوظ رکھے اور اپنی امان میں رکھے۔ آج کے اس کلاس میں اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کل ایک نئی کلاس کے ساتھ۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں میں عام کر دیں، جس سے کہ ہر کوئی آسانی سے عربی کو پڑھ کر اس کی اردو کو سمجھ سکے اور شیطان کے شر سے محفوظ رہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنے رحمتوں کی خاص نظر فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔